अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। नवाज शरीफ साहब अब एक नया खेल खेल रहे हैं। यह नया खेल क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करने के लिए कौन सा नया प्लान तरतीब दिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंच बचाने में क्या कामयाब होगा? मुज़ाकरात कहानी के पीछे असल हकाइक क्या हैं और कौन से नए किरदार अब इस कहानी में मुतारिफ करवाए गए और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मफाहमत करेगी या फिर मज़ाहमत का रास्ता अपनाया जाएगा? अदालतों पर दोबारा दबाव कहां से आ रहा है जब अदालतों ने मुदाखलत के मामले पर आवाज़ उठाई और इस मुदाखलत पर आवाज़ उठाने के बदले में उनके खिलाफ अब एक नया प्लान जो है वो तरतीब दिया गया है। व्यूअर्स, हुकूमत किस तरह से इस प्लान का हिस्सा है और फिर इमरान खान कैसे दोबारा सच्चे साबित हुए और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अब किससे हाथ जो है मिला लिया है, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले कि नवाज शरीफ साहब तहरीक इंसाफ के साथ डबल गेम क्या कर रहे हैं। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बार बार मुज़ाकरात करो, इशारा करो, हम खुद चल कर आएंगे, आपने ये बयानात सुने होंगे। दूसरी तरफ इसको सियासी मैदान से आउट करने के लिए पाबंदी लगा दो। राना सनाउल्लाह साहब क्या कहते हैं? उन्होंने एक बयान दिया, वो ये कहते हैं कि हम बतौर सियासी जमात पीटीआई के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। और दूसरा बयान ये आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बतौर सियासी जमात वजूद जो है वो ख़त्म हो चुका। यानी नून लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त तीन तरह का हाथ कर रही है, या उनका ख्याल है कि वो हाथ कर रहे हैं। इतने बच्चे नहीं हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, एक अपने आप को रेलिवेंट रखने के लिए सियासत के मैदान में नून लीग ये सारा खेल खेल रही है ताकि इनकी एक जो पॉलिटिकल अहमियत है वो हमेशा रहे, जो कि ख़त्म हो चुकी है। जो पहला खेल खेला जा रहा है वो है जी मुज़ाकरात का नाटक। इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एंगेज किया जाए और एहतजाज का रास्ता जो है वो रोका जाए, पंजाब में ख़ास तौर पे, क्योंकि वहाँ पे मरियम बैठी हुई हैं और मरियम बीबी को जहाँ पे गुड गवर्नेंस की उनकी बात आती है, मैडम सीएम के नारे लग रहे हैं। टिकटॉक के ऊपर उनकी बहुत सारे जो उनके पहनावे हैं वो आपको रंग बिरंगे नजर आएंगे और फिर उनकी जो सतरंगी सियासत है इसका भी आपको एक झलक जो है वो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे नज़र आ रहा होगा। तो इस पर तनकीद ना हो, अपोजिशन अपना किरदार अदा ना कर सके और पंजाब में अगर एहतजाज शुरू हो गया तो फिर मरियम की हुकूमत के लिए बहुत मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। इसीलिए पंजाब में एहतजाज के रास्ते को रोकने के लिए ये मुज़ाकरात का नाटक जो है नून लीग की तरफ से किया गया। फिर इमरान खान को काबू करने का प्लान, अब ये इनका प्लान है जी, दीवाने का ख्वाब है, ख्वाहिश है, आप करके देख लें। नवाज शरीफ कैंप के लोग क्या कर रहे हैं जी, जिनमें राना सनाउल्लाह है, जवेद लतीफ़ है, इरफान सदीकी साहब हैं, वो इमरान खान को इस चक्कर में ऑन बोर्ड करना चाह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जो बात आप करते हैं ना, नवाज शरीफ साहब भी वही बात करते हैं और आए मिलकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो हम जंग लड़ें। बयानिया आप अगवा करना चाहते हैं पाकिस्तान की सियासत को, तो पहले ही आपने अगवा कर लिया। इमरान खान जेल में जो कैद काट रहा है ना, वो सियासत को और जमहूरियत को बाजियाब करवाने के लिए काट रहा है। तो लिहाजा ये आपका जो दूसरा नाटक है ये भी किसी तरह पूरा नहीं होगा। फिर शहबाज हुकूमत का खुफिया वार, व्यूअर्स, जो तीसरी चीज़ है, शहबाज हुकूमत को नवाज शरीफ की मुकम्मल हमायत हासिल है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर 9 मई वाक़यात के तनाजुर में पहले काबीना और फिर बाद में इलेक्शन कमीशन के जरिए पाबंदी लगवा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समात में ये रिमार्क्स दे चुका है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बतौर जमात कोई वजूद नहीं है और इसकी जनरल बॉडी या दीगर इंतज़ामी बॉडीज़ सिरे से मौजूद ही नहीं रही और इनका कोई वजूद ही नहीं है। लिहाजा हम किस तरह से ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हैं उनको तस्लीम कर लें। मैं आपको हवाला दे रहा हूँ, लास्ट जो समात हुई थी जब फाइनेंशियल जो आपका विंग है इलेक्शन कमीशन का, उन्होंने नोटिस किया और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ पर पेश होती है। व्यूअर्स, खान साहब इस पूरे गेम के अंदर ना दोबारा सच्चे साबित हुए हैं। और वो कैसे सच्चे साबित हुए? खान साहब ने ना 8 फरवरी के फौरी बाद ये कह दिया था कि वो किसी सूरत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम से बात नहीं करेंगे। नून लीग के हवाले से इमरान की पोजीशन पहले दिन से बड़ी क्लियर थी और इनसे ना तो कोई बात करनी है और ना ही उनसे कोई मुतालबा करना है। खान साहब ने ये पैगाम अपनी पार्टी को बड़ा लाउड एंड क्लियर दे दिया था, क्योंकि आपको याद होगा जब पीपल्स पार्टी के लोगों ने राब्ता किया तो खान साहब ने एक बात कही थी कि आप किसी से भी बात करें
लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से किसी सूरत जो है वो इत्तेहाद नहीं होगा। खान साहब चाहते तो हुकूमत बना सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इसीलिए उन्होंने वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर जब उन्हें मिलने गए तो खान साहब ने ना कुछ बातें कही थी, और बाद में फिर जब उनकी तस्वीर आई तो खान साहब ने ये भी कहा था कि यार अच्छा होता कि पहले तुम इनसे फंड्स लेते, जो सूबे का हिस्सा है वो लिया जाता, फिर तस्वीर खिंचवाते, लेकिन तुम्हें इस तस्वीर को खिंचवाने का ना कोई फ़ायदा नहीं होगा। शहबाज तुम्हें जितना मर्जी यकीन दहानियाँ करवा दे, वो कभी भी फंड्स जारी नहीं करेगा। और आपने व्यूअर्स देख लिया कि फंड्स आज भी जारी नहीं हुए। अली अमीन गंडापुर जो हैं उन्होंने 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वफाक को वार्निंग देनी पड़ी कि केपी के फंड्स जारी करें, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हम तहरीक का बाकायदा केपी से आगाज़ करेंगे। वहाँ पर गवर्नर साहब जो बैठे हुए हैं, जो फैसल करीम कुंडली साहब हैं, वो उन्हें घसीटने की बात कर रहे हैं, और फिर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो ये सबसे बड़ी दलील है कि फंड्स जारी नहीं किए जाएंगे और केपी को टफ टाइम जो है वो दिया जाएगा। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करने का असल में प्लान क्या है? पहले निगरान हुकूमत के दौर में 9 मई वाक़यात के हवाले से तैयार की गई रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर काबीना से इसकी मंजूरी ली जाए, और इस हवाले से कौमी असम्बली से भी ये रेफरेंस मंजूर करवाया जाए, और फिर ये रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेज दिया जाए। तो फिर फौरी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। कहानी ख़त्म हो जाएगी और पीटीआई खुद बाद में काजी साहब के सामने पेश हो तो जिहाद पेश करे, अपना मुकदमा लड़े, और फिर पेशियाँ भुगतते ही रहे, और हम अपना काम करके जो है वो साइड पे हो जाएंगे, और इनको किसी न किसी तरह हमने अंगेज रखना है। व्यूअर्स, 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हो रही हैं। एक चीज़ ये थी कि खान साहब के मुकदमात, और फिर दूसरी तरफ इलेक्शन खान साहब जीत गए, आपने वहाँ पर भी इनकी इन्वॉल्वमेंट देखी, और जो आधी टीम है उसे खान साहब के मुकदमात में आपने उलझा दिया, और बाहर आप अपनी मर्जी से लोगों को जो है वो कंट्रोल कर रहे हैं। कईयों के राब्ते हो रहे हैं, और काली भेड़ें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौजूद हैं, जो इन राब्तों के ज़रिए इस जमात को कमज़ोर करने पर लगी हुई थी। तो इन्होंने इस तरह से तहरीक इंसाफ को अंगेज रखना है, यानी मुकदमात ख़त्म खान साहब के नहीं होंगे, जब तक ख़त्म नहीं होंगे वो बाहर नहीं आएंगे, और फिर इस पार्टी को मज़ीद कमज़ोर करने की आप भरपूर प्लानिंग भी करें और काम भी आप कर सकते हैं। तो ये इनका एक मास्टर प्लान है, जिसे काउंटर करने के लिए खान साहब ने आरिफ अलवी साहब को जो है वो मैदान में उतारा। मजबूत किस्म की तगड़ी टीम जो है वो तैयार की जा रही है, और जितने भी मुकदमात होंगे काजी की अदालत में, क्योंकि याद रखिएगा कि जितने मुकदमात खान साहब पर है ना, ये अल्टीमेटली काजी की अदालत में जाने, इसलिए वहाँ पर इन्हें अपना बंदा चाहिए था, और काजी साहब की एक्सटेंशन की बात व्यूअर्स इसलिए हो रही है। फिर व्यूअर्स, जो अगला सवाल है वो है जस्टिस मंसूर अली शाह बेंच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उम्मीद की आखिरी किरण है। मखसूस नशिस्तें ना दिए जाने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दायर करदा दरख्वास्त की गुज़श्ता समाअत के मौके पर जस्टिस अतर मनिल्ला ने यह सवाल उठाया था कि आखिर एक सियासी जमात को कैसे उसके मैंडेट से महरूम रखा जा सकता है, जबकि जस्टिस मंसूर का कहना था कि आखिर एक जमात के हिस्से की मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को कैसे बांटी जा सकती हैं। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की कौमी और सूबाई असम्बलियों में दीगर जमातों को दी गई कुल 78 मखसूस नशिस्तों को फ़िलहाल जो है वो खाली करार देने का हुक्म इम्तनाई जो है इस पर स्टे जारी कर दिया। और अब अगर लार्जर बेंच 3 जून से होने वाली समाअत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसकी मखसूस नशिस्तें वापस दिलवा देता है, तो इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी वजूद को एक कानूनी शक्ल मिल जाएगी, और इस पर पाबंदी की कोई मूव जो है वो मुमकिन नहीं हो पाएगी। और यही बेंच अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीद की आखिरी किरण है। और जो अगला सवाल है वो ये है कि अदालतों पर दबाव कौन डाल रहा है। आपको फिर याद रखना चाहिए कि जब से DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और फिर काबीना की मीटिंग और उस रिपोर्ट को पेश किया गया, तरीका वारदात जी ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के लिए काबीना के ज़रिए एक रिपोर्ट जारी करवाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मंजरनामे से जो है वो माइनस किया जाए, और इस रिपोर्ट की बुनियाद पर यानी 9 मई के जो वाक़यात हुए सज़ाएँ जो हैं वो तजवीज़ की जाएँ। और जब एक पार्टी को आप ख़त्म कर देंगे और फिर इसके बाद दूसरी तरफ आप ये चीज़ें जब अदालत में लेकर जाएंगे, तो फिर देखना ये होगा कि अदालतें इस रिपोर्ट को किस तरह देखती हैं, और जब ट्रायल चलेगा तो उस ट्रायल के अंदर जिस में आप ये शवाहिद पेश करेंगे और जो इल्ज़ामात हैं, क्या शवाहिद और आपके दलाइल सपोर्ट कर सकेंगे कि वो लोग जिनके ऊपर इल्ज़ाम है 9 मई के मास्टरमाइंड होने का, वो
سزا انہیں ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے۔ اب میں آپ کو نا ایک اور کیس بھی بتا دیتا ہوں کہ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کا جو کیس ہے، اس پہ 3 مقدمات خان صاحب پر بنے اور ان تینوں مقدمات میں ان کی عبوری ضمانت ہوتی ہے، اور اب انہیں 17 مئی تک جو ہے یہ توسیع دے دی گئی، اور اگلی سماعت کے اوپر جو بیرسٹر سلمان صفدر صاحب ہیں انہیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے عمران خان کے کیونکہ آپ وکیل ہیں لہٰذا اب آپ نے دلائل دینے ہیں، اور عبوری ضمانت عین ممکن ہے کہ جس طرح سے ایک جو ہوا بنی ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت جو ہے وہ اسے کینسل کر دے، اور اگر دلائل کے بعد جو ثبوت دوسری طرف سے آتے ہیں یا جو پیش کیے گئے جس کا کاؤنٹر جو آپ نے اس وقت پیش کرنا ہے عدالت کے اندر، اگر تو آپ کامیاب ہو گئے تو پھر یقیناً یہ کیس یہیں پہ دفن ہو جائے گا۔ لیکن ویورز، جس طرح سے موو حکومت کی طرف سے اور پھر 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن نہ بنانا، اور پھر جو چیلنج دیا گیا اور جس کو ایکسیپٹ کیا گیا، لگ یہ رہا ہے کہ یہ 9 مئی کے معاملے میں بھی عمران خان کو سزا جو ہے وہ ضرور دیں گے۔ اور ویورز، آپ کو میں خبر یہ بھی دے دوں کہ ایسے وقت میں جب ججز کے اوپر حکومت پاکستان جو ہے وہ مداخلت اور دباؤ جو ہے وہ بڑھا رہی ہے، اور جو مداخلت ہوئی ماضی میں اس کا ان کے پاس جواب موجود نہیں ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب جب پیش ہوتے ہیں یا اس کے ساتھ ساتھ اعظم نذیر تارڑ صاحب کی جب بات ہوتی ہے تو وہ صرف سٹیٹمنٹ جاری کر کے اپنی جان جو ہے وہ بچا لیتے ہیں کہ جناب یہ میرے کرسی پر بیٹھنے سے پہلے مجھے بتایا گیا تھا اور آپ نے کچھ نہیں کیا۔ حکومت وقت جو ہے وہ دباؤ بڑھا رہی ہے، اور اس مداخلت کا جو خط لکھ کر اظہار کیا گیا اس کے کاؤنٹر نیریٹو کے طور پر یہ دباؤ جو ہے بڑھایا جا رہا ہے، اور 9 مئی کے بیانیے کے ساتھ اسے جوڑ کر یہ دباؤ آپ کو پاکستان کی حکومت بڑھاتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ نے اتنا ظلم کیا انصاف کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، اس نظام کے ساتھ، کہ اب جو ججز تھے نا وہ بولنے پر مجبور ہو گئے۔ اگر آپ کسی ایک جج کے خلاف کارروائی کرتے یا ایک جج کو آپ مداخلت کرنے پر مجبور کرتے اور مداخلت کر کے اسے مجبور کیا جاتا کہ وہ فیصلے آپ کے حق میں دے، سیاسی فیصلے جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف آپ کے حق میں آئے، لیکن ویورز غلطی ان سے یہ ہوئی کہ انہوں نے سارے ججز کو جو ہے وہ اپروچ کیا، اور سارے ججز نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے اور اب ہم جو ہے آواز بلند کریں گے۔ اب اس خط کے بعد لوگوں کا خیال یہ تھا کہ شاید توہین عدالت کی کارروائی نہیں ہوگی، اور 2 جج صاحبان وہ ڈرے نہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پر خفیہ اداروں کے سربراہوں کو نوٹسز جاری کیے اور ان سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس اندر میکنزم کون سا ایسا موجود ہے جس کے تحت یہ درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی، جس میں آپ کو یاد ہوگا بابر ستار صاحب کے اوپر کہا گیا انہیں کہ آپ اپنے آپ کو اس بینچ سے الگ کر لیں، اور یہ کیوں کہا گیا، اور اب لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، اور اب مسئلہ صرف توہین عدالت تک نہیں محدود، بلکہ اب یہ جج صاحبان اسے باقاعدہ طور پہ اس کی تبلیغ بھی کر رہے ہیں۔ تبلیغ کا لفظ میں نے اس لیے استعمال کیا کیونکہ سچ بولنا، سچ کہنا، اور جب ظلم ہو رہا ہوتا ہے اس کے خلاف آواز بلند کرنا، یہ بھی ایک تبلیغ ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں جی، یہ وہی جج ہیں ان 6 ججز میں سے جنہوں نے خط لکھا، اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہے وہ خان صاحب کے بہت سارے مقدمات میں اس وقت وہ اس بینچ کا حصہ ہیں جو یہ کیسز سن رہے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جی کانفرنس میں پہنچے ہیں، اور یہ کانفرنس ہوئی ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں، جہاں پر انہیں خطاب کرتے ہوئے 3 انتہائی اہم باتیں کی، اور یہ 3 باتیں اس نظام کے اوپر ایک زناٹے دار جو ہے وہ تھپڑ ہے۔ اور انہوں نے کیا کہا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جج بنتے ہیں عزت کے لیے، ورنہ ججز کو یہاں کوئی آزادی حاصل نہیں ہے، یہاں وکالت میں بالکل آزادی نہیں، ساری چیزیں ریکارڈ ہو رہی ہیں اور ہم قیدی بنے ہوئے ہیں۔ انصاف دینے پر لوگ ہمیں دعائیں دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری عزت باقی ہے۔ خدا کے لیے اس نظام کی عزت بھی رہنے دیں، یہ بھرم بھی رہنے دیں، اور ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے نظام انصاف جو ہے وہ برقرار ہے۔ اور اگر جسٹس طارق محمود جہانگیری جیسے لوگ نظام میں موجود نہ ہوتے تو شاید اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں، جہاں پہ عامر فاروق صاحب جو تاریخ ساز قسم کے فیصلے کر رہے ہیں، یہ فیصلے ہر عدالت سے ہو رہے ہوتے اور یہ نظام کب کا، اس نظام سے لوگوں کی امید جو ہے ختم ہو جاتی۔ لیکن 6 ججز نے اس پورے نظام میں آواز بلند کر کے، خط لکھ کے ایک امید کی کرن جو ہے وہ جگائی ہے۔ اور ویورز، اب یہ بات گلی کوچوں میں ہوگی، یہ بات چوکوں میں ہوگی، یہ بات دیہاتوں میں ہوگی، شہروں میں ہوگی، ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر لوگ کریں گے، کیونکہ 6 ججز جو ہیں وہ بول پڑے ہیں،
اور اب کسی مداخلت کا کسی کو کوئی خوف نہیں ہے۔ اور ویورز آخر میں آپ کو ایک انتہائی افسوسناک خبر یہ بھی دے دیں کہ 24 ادارے ہیں جی ہمارے قومی جنہیں بیچنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔ OLX پر آپ کو یہ ادارے مل جائیں گے، جا کے آپ بھی بولی لگا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے خریدنے کا، اور یہ ادارے آپ کے بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ یہ بھی کام کر لیتے کہ پاکستان کو بھی بیچ دیتے، برائے فروخت کا بورڈ لگا دیں کہ ہم پاکستان کی عوام بھی فور سیل ہے، ہمارے ادارے بھی فور سیل ہیں، اور ہم کرائے پر بھی حاضر ہیں، اگر آپ ہمارے سے کوئی کام کروانا چاہتے ہو تو ہم وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، اور انٹرنیشنل ایجنڈے کو اپنے ملک میں رہتے ہوئے باقاعدہ طور پہ ہم پایہ تکمیل تک بھی پہنچائیں گے، صرف آپ نے ہمیں ڈالر دینے ہیں۔ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جب کوئی ملک اپنے اداروں کو بیچتا ہے نا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے پاس کیپیسٹیز ایشوز ہیں، اور کیپیسٹیز ایشوز جو ہیں وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جناب آپ سے نہیں ہو رہا لہٰذا کسی اور کو دیں، اور یہ ادارے وہ بہتر انداز میں چلا سکتا ہے، یا پھر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، رائٹ ہیومن ریسورس نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو آپ نے انہیں وائٹ ایلیفنٹ بنا دیا، اور ایسے ایسے ادارے۔ اور یہ میں کریڈٹ دیتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ ہمارے بہت سارے اداروں کو تباہ کرنے میں ہی ان کا ہاتھ ہے۔ اور اب ہوا یہ ویورز کے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کی زیر صدارت نجکاری کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں وزارت نجکاری کی طرف سے مرحلہ وار نجکاری پروگرام جو ہے پیش کیا گیا ہے۔ اجلاس کا اعلامیہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پھر ہم یہ اداروں پر بھی بات کریں گے، کون کون سے ادارے جو ہیں برائے فروخت ہیں، اور اس پر آپ نے کمنٹ بھی کرنا ہے۔ خسارے میں چلنے والے اداروں کی نجکاری کو ترجیح دی جائے گی، جبکہ منافع بخش اداروں کو نجکاری پر بھی غور کیا جائے گا۔ اب کون سے اداروں کی نجکاری ہوگی جی؟ اس میں ایک تو PIA فرسٹ وومن بینک لمیٹڈ ہے، HBF ہے، زرعی ترقیاتی بینک ہے، یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن ہے، اس کے ساتھ ساتھ G4 ہے، 3، اس کے علاوہ بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں بہت ساری اس میں وہ نجکاری کی فہرست میں انہیں شامل کر لیا گیا۔ جو اسٹیٹ لائف انشورنس ہے جی وہ بھی آپ کی نجکاری کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اب نجکاری کے وزیر کون ہیں جی؟ علیم خان صاحب، لیکن ڈار صاحب جو ہیں آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے۔ پیپلز پارٹی جی کہاں پر ہے؟ لاپتہ ہے۔ لیکن ویورز ایک سوال ہے کہ نجکاری ہوگی اور یہ ضرور کر کے چھوڑیں گے کیونکہ ان کے پاس کیپیسٹیز ایشوز ہیں، اور پھر انہوں نے ایک اور بھی کام ڈالنا ہے، جیسا گندم کے معاملے میں ہوا نا کہ گندم پہلے منگوا لو، یہاں پر جو گندم ہوگی وہ ہم سستے داموں خرید لیں گے اور اس کو پھر دوبارہ ایکسپورٹ کریں گے، سبسڈی بھی بنائیں گے، اور قانون تو ہمارا ہی ہے، ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جب کسان سے گندم جب وہ بیچ رہا ہوگا کوئی خریدنے والا نہیں ہوگا تو ملز جو بھی سیاستدانوں کی ہیں، اور وہ سیاستدان اس مل کو چلانے کے لیے سستے داموں آٹا لیں گے، تو ان کی ساری جو ہے نا وہ چاندی نہیں بلکہ سونا ہی سونا ہے۔ اچھا اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ یہ اپنے دوستوں کو نہ کھڑا کر دیں گے، یہ جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں نا انہیں کہیں گے یار فلاں ادارہ بک رہا ہے تم خرید لو، اور پھر اپنے دوستوں کے ذریعے پاکستان کے ادارے بھی خرید لیں گے۔ پاکستان میں ہم مقروض ہیں، ہمیں جو ہیڈ لائنز ٹیلی ویژن پر چلتے ہوئے نظر آتی ہیں کہ ترقیاتی کاموں کا سلسلہ شروع ہو چکا۔ پاکستان کے لیے خوشخبری، وہ خوشخبریاں پتہ کیا ہوتی ہیں؟ اکنامک ہٹ مینز یہاں پہ لینڈ کر چکے ہیں جی IMF کے، اور وہ چن چن کر اداروں کا، پاکستان کی عوام کا، نظام کا اور ہم سب کا شکار کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر ہیڈ لائنز پاکستان کا جو میڈیا ہے، جو بغیر ضمیر کے میڈیا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ قوم کو مبارک ہو، قرض آ گیا ہے۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔